बोलने तो दे, झूठी सही बोलने तो देना, मेरी बात कंप्लीट हो गई। झूठी सही आप बोल रहे हैं, आप बोलने झूठी रिवायतें नहीं मैं आज फिर जाके अपनी सारी किताबों को सुंदरबद्ध कर दूं। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से 5500 कुछ रिवायात हैं, सैयदना सिद्दीक़ अकबर से 250 के लगभग हैं, हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से अब्दुल्लाह इब्न अब्बास की जो रिवायात हैं वो ज्यादा हैं। किसी बंदे का अली की कितनी रिवायत? 200-250 हैं जो अहले सुन्नत की किताबों में, बुखारी शरीफ के अंदर जो हम पढ़ते हैं, क्योंकि कसीर और रावी आप भी जानते हैं कि अब्दुल्लाह इब्न अब्बास हैं हफ्ज़ी की वजह से, सरकार की दुआ की वजह से, अबू हुरैरा हैं सरकार की दुआ की वजह से, और हजरत अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस हैं लिखने की वजह से। मौला अली हैं 200 के। ये सबसे बड़ी बात टॉप लेवल पर है कि मौला अली सबब है उस चीज का जो लोगों को गुमराही से बचाए। ये कहाँ पे? मौला अली वारिस कुरान है। ये कहाँ पे रिवायत? क्या चीज? ये रिवायत बताएं कहाँ पे? मैं रसूल खुदा की उस हदीस के मुताबिक कह रहा हूं कि मैं तुम्हें कौन सी किताब में? कुरान और अहले बैत छोड़े जा रहा हूं। कुरान और अहले बैत छोड़े जा रहा हूं। उसी रिवायत के आगे पीछे ये रिवायत है कि सुन्नती अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नती खुलफाए राशिदीन अल महदीन मिन बादी। सुन्नत की बात करेंगे तो रसूल खुदा ने कौन सी सुन्नत आपको दी है मोहर लगा करके ये मेरी सुन्नत है, इस पर अमल तो फिर आए कुरान पे, सुन्नत की फिर बात कुरान पे आए, फिर हदीस को छोड़ें आप, कुरान पे आए। खुलफा के दौर में हदीस बयान करने पर पाबंदी क्यों? ये जो 4 खुलफाए राशिदीन हैं, जो पहले सुन्नत खुलफाए राशिदीन कहते हैं, ये मनसूस में रखा। पिछले प्रोग्राम में इन्होंने ये बात की थी कि सिर्फ हजरत अबू बकर के हवाले से कि वो मनसूस में अल्लाह। अब आप बताइएगा कि क्या आपको क्या एतराज़ है इनके मनसूस में अल्लाह होने? देखिए मैं चाह रहा हूँ कि जो धागा मुफ्ती साहब ने उलझाया है ना, तो उसको जो है वो सही तरीके से खोल दिया जाए। देखिए बात ये है कि मैं ये कह रहा हूँ कि देखें ये 30 साल वाली हदीस जो है, अब यहाँ पर जो है ना एक उलझन है कि रसूल खुदा ने फरमाया कि जो है वो 30 साल तक खिलाफत रहेगी। 30 साल तक क्यों? जब रसूल खुदा ने 12 कहे हैं तो 12 तक मैंने उस तर्ज पर रहनी चाहिए ना। तो फिर यहाँ पर जो है वो 4 खुलफाए राशिद हैं, बाकी 8 का इन्होंने गुम कर दिए, पता नहीं है। ये तो यानी मुझे इस बात पर अब मैं यहाँ बैठ कर रोऊं क्या करूँ कि रसूल खुदा के वसीयों का मुसलमानों को पता नहीं, 4 का पता है बाकियों का पता नहीं है, मुद्दत को भी पूरा नहीं कर पा रहे। समझ में नहीं आ रहा मुझे कि मैं कैसे जो है इस बात को बयान करूँ। बताया ना साहब, 8 बताए। मेरा इनको चैलेंज है किसी एक सहाबी से, खुद हजरत अबू बकर से, हजरत उमर से, हजरत उस्मान से ये ले आए कि हम इस आयत के मुताबिक खलीफा बने। एक हदीस ले आए किसी रसूल खुदा के सहाबी ने कहा कि इस आयत के मुताबिक अल्लाह के रसूल, अल्लाह के खलीफा। भाई नस तो हमारे पास है, ये नस हमारे पास है शराइत में कि मनसूस मिन अल्लाह होना चाहिए रसूल खुदा के फरमान के मुताबिक। रसूल खुदा ने फरमाया कि मन कुन्तु मौला वफ़ाद अली मौला। अब इसमें फ़राइदुस्समतैन में रिवायत लिखी है, मैंने बारहा ये बात दोहराई है। जब ये आयत उतरी उलुल अम्र की, पूछा रसूल खुदा या रसूल अल्लाह उलुल अम्र कौन है? रसूल खुदा ने फरमाया अल अली अव्वल मिनहुम, पहला उनमें अली है, दूसरा हसन वल हुसैन व 9 अबना अल हुसैन, यानी 9 हुसैन के बेटे। रसूल खुदा ने फरमाया था नहीं फरमाया था कि मल्लम यारिफ इमाम ज़मानिही माता मीततन जाहिलिया? जी रिवायत सही है ना। बिल्कुल भाई मकसद ये है कि हर शख्स के लिए लाजिम है, वो तो जवाब देंगे। खुद अमीरुल मोमिनीन को इस बात का नहीं पता था, सैयदा ज़हरा को नहीं पता था कि आयत इस्तिलाह के मुताबिक जो है खलीफा कौन बनाए, बैत क्यों नहीं कर रहे थे? क्या कुरान की मुखालिफत कर रहे थे? जो असहाब रसूल खुदा जिन्होंने कहा कि खलीफा हम में से, खलीफा तुम में से, कुरान की आयतों की खिलाफवर्जी कर रहे थे। आप एक सहाबी से ले आओ ना। नहीं, 1400 साल गुजर गए, आप भी मुफ्ती हैं, कभी आपने सुना है कि अहले सुन्नत का ये अकीदा हो कि हज़रत अबू बकर जो है खलीफा मनसूस मिन अल्लाह है, अल्लाह ने उनको डायरेक्ट बनाया बगैर रसूल खुदा के वसीले से? तो ये आपके पास भी नहीं था, ये तो आज नई चीज लेकर आए। राइज जो है, अब उस दिन भी इन्होंने कहा कि भाई यजीद काफर है। काफर है तो फिर ये बताएं कि काफर इस जगह पर कैसे आ गया। और आप मुफ्ती साहब को शायद देखा हो ना देखा हो, वीडियो बन चुकी है इनकी। ये तो बाद में बनाई गई हदीसें हैं जिनको सिर्फ अपने अकीदे की तायद के लिए बयान किया जाता है। इन बातों की ना ही कोई, ना ये दिरायतन ठीक है, ना ही कुरान की उसके साथ है तायद में, बल्कि मुखालिफत में। हदीस झूठी है, अगर ये मनगढ़ंत बनाई हुई हदीस है। मेरी बात सुने पहले, अगर ऐसा ही है कि अल्लाह जो है उनके सिवा राजी नहीं होगा, अल्लाह उन पर राजी है लेकिन अमीरुल मोमिनीन राजी, दूसरे सहाबा राजी नहीं। साहब आप जो है अल्लाह पर भी आपने आज सवालिया निशान उठा दिया, अल्लाह के निज़ाम पर सवालिया निशान उठा दिया, अल्लाह के रसूल के रिसालत पर जो है ना सवालिया निशान उठा दिया कि अल्लाह ने जो है वो इनके सिवा राजी नहीं हो। बात यह है कि ये जो आयतें उतरी हैं कुरान के अंदर अदल के बारे में, आलम होने के बारे में, और कुरान ये कहता है कि इंसानों को उनके शऊर को पुकारते हुए अफ़मन यहदी इलल हक़ अहक़्क़ु अन युत्तबअ अम्मन ला यहदी इल्ला अन युहदा फ़मा लकुम कैफ़ तहकुमून, कि जो हक़ की हिदायत करता है, हक़ ये है कि उसकी पैरवी की जाए, उसकी इत्तिबा की जाए, और तुम उसको छोड़ के किसी ऐसे की पैरवी करते हो जो खुद मोहताज हिदायत है, तो फिर फ़मा लकुम कैफ़ तहकुमून, तुम ये कैसी कदावत। बात ये है कि इनकी मजबूरी है। अमीरुल मोमिनीन क्या मजबूरी है? मजबूरी इनकी ये है कि ये कहें कि अमीरुल मोमिनीन अफजल नहीं है। अगर ये मान लें कुरान के मीज़ान के मुताबिक, जो कुरान ने मीज़ान दिया है कि
اگر مثال کے طور پہ میں مثال دیتا چلوں کہ خلفاء بھی اصحاب بھی امیر المومنین سے پوچھتے تھے، وہ کبھی کسی سے کوئی سوال پوچھنے نہیں گئے. یہ تاریخ پوری جو ہے نا روز روشن کی طرح واضح ہے کہ امیر المومنین سے بڑھ کر عالم کوئی نہیں ہے. ان کی مجبوری ہے. سوال میں ان سے کر لیں. نہیں ان کی مجبوری ہے. 10 جواب دے. قاضی شریح کے پاس سنیں کر دیتا ہوں. قاضی شریح کے پاس جب گواہی پیش کی گئی تو مولا کائنات اپنی اس پیچھے کیوں ہٹے کہ پتہ نہیں تھا؟ یہ جھوٹی روایت ہے. ایسا نہیں، میری ہر روایت جھوٹی ہے. جھوٹی روایت ہے. ایسا کوئی نہیں. آپ قاضی کے ساتھ بیٹھے نہ بیٹھے پھر منع کر دیں. جو خلفاء کے وقت جو ہے تمام کے تمام ان کو مسائل سے نکال رہے ہیں، ان کو بتا رہے ہیں. وہ سب سے بڑھ کر مسائل کو جاننے والے تھے. وہ قاضی شریح کے ٹائم پر آ کر یہاں اگر ان کو مسئلہ پتا نہیں، یہ تو درایتاً ٹھیک نہیں ہے. یہ تو جھوٹی حدیث ہے، ایک بنایا ہوا جھوٹا قصہ ہے. اس کی سند صحیح ہے. مجھے اس بات پر افسوس ہوتا ہے مفتی صاحب جھوٹی روایتیں، بے سند روایتیں جن کی سند ضعیف ہے وہ سناتے ہیں. پچھلی دفعہ بھی انہوں نے سنائی. اتنی باتیں یہ غلط کر رہے ہیں، مجھے سمجھ میں نہیں آتا ان کی کون کون سی بات کو میں کاؤنٹر کروں کہ میں آج مجبور ہو کے پین قلم اٹھا کے بیٹھا ہوں کہ بھائی یہ ان کو میرے سوال کا جواب دیتے نہیں ہیں، الٹا کاؤنٹر سوال کرتے ہیں. میں یہ چاہ رہا ہوں کہ بھائی میری دلیل کو سنو، آپ مجھے جو ہے دلیل کا جواب دلیل سے دو. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بھائی آپ نے جو اعلم اور افضل کا قانون بنایا ہے، اعلم اور افضل میزان کیسے بنائیں گے؟ ہم جو ہے اگر کہہ رہے ہیں کہ امیر المومنین افضل ہے، اعلم ہے، تو ہم کسی کی ضد میں تھوڑی کہہ رہے ہیں. ارے بھائی قرآن کہہ رہا ہے کہ وہ عالم افضل ہے، تاریخ کہہ رہی ہے کہ وہ عالم افضل ہے. میں نے آپ کے سامنے قرآن کی آیت پڑھی، آپ خود جانتے ہیں ان باتوں کو کہ حضرت عمر نے کئی بار کہا کہ لولا علی اللہ لکا. وہ جانتے تھے کہ بخاری کی روایت بھی ہے افضل علی. بالکل صحیح. میں سب سے زیادہ فیصلہ کرنے والے بہتر میں نے قرآن کی آیت پڑھی کہ بھائی قرآن کا جو ہے علم، میں نے وارث سے قرآن کی بات کی تو وہ کلینی نے باب اپنے میں لکھا ہے. جو میں بات کرتا ہوں یہ کہتے ہیں کلینی نے لکھا. مجھے نہیں پتا کہ یہ انہوں نے باب پڑھا ہے پورا کتاب الحجت نہیں پڑھا، بس ایسے ہی کسی بھی بات کا انکار کرتے جا رہے ہیں اور کوئی بھی اشکال کرتے جا رہے ہیں بغیر سوچے سمجھے. انہوں نے ابھی کہا کہ مولا علی جو ہے سے بڑھ کر امام حسن حسین ہے، پھر انہیں سوچا کہ نہیں میں پھنس جاؤں گا تو فوراً تبدیل کر دیا. وہ لوگ بھائی وہ کیمرہ کے پیچھے جو ہے نا وہ سارے سب سمجھتے ہیں کہ کون کیا بات کر رہا ہے. میں نے آپ کے سامنے جو بھی چیزیں رکھی آیت استخلاف کے لیے کہ بھائی رسول خدا کا فرمان، وہ اصحاب رسول خدا کی حدیث، عقائد بتائے گئے، اور جو مثال کے طور پر اس حدیث کی کوئی درایت مجھے سمجھا دیتے تو وہ بھی یہ نہیں سمجھا پائے کہ بھائی اس معیار پر، اس میزان پر یہ چیز. آپ کا ٹائم علامہ صاحب 11 منٹ ہو گئے. یہ کہہ رہے ہیں کہ علی کبھی کسی کے پاس نہیں گئے، باقی سب علی کے پاس جاتے رہے. اس کا جواب چاہیے. اس کا جواب چاہیے نا کہ علی کبھی گئے ہوں حضرت عمر کے پاس کہ فلاں مجھے بتا دو. وصال کے بعد علی المرتضیٰ اور حضرت عباس تشریف لائے باغ فدق کے معاملے میں. بات یہ ہے مجھے سننے دینا. ہاں نہیں وہ آپ کہہ رہے ہیں شرائط وہ ہوں جو قرآن کے مطابق ہوں. آپ نے نہیں بنائی تو اس میں اچھا دیکھیں آپ نے بتایا کہ قرآن کے مطابق کہ مولا علی بھی جاتے تھے صحابہ کے پاس اور ان کو ایک چیز کا علم نہیں ہوتا تھا. بالکل میں اپنی باری میں اس کا پورا یہ آپ کی بات آ گئی، آپ نے ایگری کر لیا اس. ڈائریکٹ سوال کی طرف آ رہا ہوں. ٹھیک ہے. بغیر کسی خوف کو سامنے رکھتے ہوئے میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں. محمد نے علامہ صاحب نے جو حدیث یہ حدیث پیش کی کہ میں تمہیں 2 چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، قرآن اور میرے اہل بیت. ٹھیک ہے. امت نے اہل بیت کو خلیفہ کیوں نہیں بنا؟ امت نے اس لیے کہ اللہ نے جو خلافت کا معاملہ تھا، میں پچھلے پروگرام میں یہ کہہ چکا ہوں، 3 دفعہ دعا کی کہ یا اللہ علی کو خلیفہ بنائیں. سبل الہدا والرشاد کے اندر یہ روایت موجود ہے. 3 دفعہ کے بعد اللہ پاک نے انکار فرما دیا اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے علی 3 بولنے تو دے، جھوٹی صحیح بولنے تو دے نا، میری بات کمپلیٹ ہو گئی. جھوٹی صحیح آپ بولنے نہیں، میں آج پھر جا کے اپنی ساری کتابوں کو سمندر برد کر دوں.